आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आदाब ज़िंदगी के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान निगाह ज़ैदी। तमाम नाज़रीन को आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ। दुआ गो हूँ कि आप जहाँ भी हों खैर आफ़ियत के साथ हों और हर हफ़्ते हम आपके लिए एक नया मौज़ू लेकर आते हैं। पिछले चंद हफ़्तों से हम आपको ज़िंदगी के आदाब के हवाले से जो है वो गुफ्तगू हो रही है हमारी और हम बता रहे हैं कि किस तरह से हर चीज़ के आदाब होते हैं और तो हम अपनी ज़िंदगी को जो है बड़े सलीक़े के साथ जो है वो चला सकते हैं और आइमा मासूमीन की तालीमात के हवाले से जब हम देखते हैं कि गुफ्तगू का क्या जो है वो एटिकेट्स हैं, क्या एटिकेट्स हैं, किस तरह से बात करनी चाहिए क्योंकि जब बच्चा माँ के बतन से पैदा होता है तो वो अपनी ही मासूमाना ज़बान बोलता है, लेकिन आहिस्ता-आहिस्ता चल के वो जो उसके अतराफ़ उसकी माँ सबसे पहला इन्फ्लुएंस होती है उसकी लाइफ़ के ऊपर, जिस तरह का उसका लहज़ा होता है, जो अल्फ़ाज़ का चुनाव होता है और जिस तरह से घर वाले, माँ-बाप और दीगर अफ़राद घर के बातचीत करते हैं बच्चे से, वही बच्चा जो है वो बचपन से पिक करता है और फिर आहिस्ता-आहिस्ता वो उसके अंदर जो है वो तमाम लहज़ा और गुफ्तगू और अल्फ़ाज़ जो है वो सरायत कर जाते हैं और वो उसकी गुफ्तगू का जो है वो हिस्सा यानी कि उसकी ज़बान का हिस्सा बन जाते हैं और जो वो बोलता है, बातचीत करता है, उसका वो हिस्सा बन जाते हैं। और बाज़ ऐसे भी अल्फ़ाज़ होते हैं कि जो नामुनासिब अल्फ़ाज़ होते हैं, बाज़ अल्फ़ाज़ ऐसे होते हैं जो कि बहुत काबिल सताइश होते हैं। तो हमें गुफ्तगू करते वक़्त किन बातों का ख़्याल रखना चाहिए और कैसे हम अपने अल्फ़ाज़ का चुनाव करें ताकि हम बेहतरीन जो है वो गुफ्तगू को अपनी कर सकें। और गुफ्तगू जो है ज़ाहिर बात है कि हम ज़बान से करते हैं और अल्लाह ताला का शुक्र है, लाख-लाख एहसान है कि उसने हमें और बहुत सी नेमतों के साथ-साथ बोलने की और सुनने की सलाहियत भी अता फ़रमाई है। जितना भी अल्लाह का शुक्र अदा किया जाए वो कम है। तो नाज़रीन आज की गुफ्तगू हम जो है वो आगाज़ करते हैं और अपनी काबिल एहतराम ख़्वाहर जो हमेशा हमारी रहनुमाई फ़रमाती हैं सैयदा मूना बुखारी साहिबा उनको दावत देते हैं आज के प्रोग्राम में वेलकम करते हैं तो अपनी ख़्वाहर को हम मदऊ करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू ख़्वाहर। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सबसे पहले मशकूर व ममनून हैं आपके ज़ाती तौर पे और इस प्लेटफ़ॉर्म हिदायत की तरफ से कि आप हमेशा अपना कीमती वक़्त हमें देती हैं और हमारी नाज़रीन की इस्लाह फ़रमाती हैं। मौला आपकी तौफ़ीक़ात खैर में इज़ाफ़ा फ़रमाए। बहुत शुक्रिया बहुत ख़्वाहर। शुक्रिया। जी ख़्वाहर हम ने जैसे अपनी तमहीदी गुफ्तगू में कहा कि बच्चा माँ के पेट से जब पैदा होता है तो उसकी अपनी मासूमाना एक ज़बान होती है। फिर आहिस्ता-आहिस्ता जैसे वो बड़ा होता है 2 साल का, 2.5 साल का, फिर वो अपनी अल्फ़ाज़ों को जो है वो अपने अतराफ़ से जो है वो पिक करना शुरू करता है और उसकी एक जो है अपनी ही एक लैंग्वेज जो है वो 3 साल की उम्र में जो है वो बन जाती है और वो अपने माँ-बाप से सीखता है जो भी वो ज़बान बोलते हैं। अगर बच्चा जंगल में हो और कोई ज़बान ना इसके अतराफ़ में कोई बोलने वाला हो तो वो बच्चा जो है जानवरों की ज़बान बोलने लगता है और इसीलिए हमारे मासूमीन ने भी फ़रमाया है कि अपने बच्चों को शुरू से जो है वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से जो है वो आगाज़ उनके उसका करो तालीम का और उनके बोलने का। तो ख़्वाहर आज हमारी जो गुफ्तगू का महवर है वो यही है कि किस तरह से हम शाइस्ता तौर पे जो है वो अपनी गुफ्तगू करें, किस तरह से बातचीत करें, क्या आदाब हैं, क्या उसमें मुस्तहबात है, क्या मकरूहात है, किन बातों का ख़्याल रखना चाहिए और सबसे बड़ा जो है इस गुफ्तगू का जो महवर है और फ़ोकस है वो ये है कि अख़लाक़ को अपने किस तरह बुलंद करें क्योंकि जब हम बातचीत करते हैं जैसे इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया कि इंसान अपनी ज़बान के नीचे पिना है। तो जब हम गुफ्तगू करना शुरू करते हैं तो हमें पता चलता है कि इंसान किस तरह का है, इसका अख़लाक़ कैसा है और वो इंसान जिसका अख़लाक़ अच्छा ना हो, वो तो जन्नत की खुशबू से भी महरूम रह जाएगा। तो इसलिए हमें अपने अख़लाक़ पे, अपने मिज़ाज पे और अपनी गुफ्तगू पे जो है वो बहुत ज़्यादा ज़ोर देना चाहिए और अपने बच्चों को भी जो है वो इस्लाह करनी चाहिए कि जी किस तरह बोल रहे हैं, क्या अल्फ़ाज़ चुन रहे हैं। तो बिस्मिल्लाह करते हैं, आगाज़ करते हैं अपने प्रोग्राम का और सबसे पहले मैं पूछना चाहती हूँ कि एटिकेट्स बातचीत करने के एटिकेट्स क्या हैं? क्या क्यों ज़रूरी है कि इंसान जो है वो अपनी गुफ्तगू के ऊपर, अपनी बातचीत के ऊपर, अपने लबो लहजे के ऊपर जो है वो तवज्जो दे? बिस्मिल्लाह। बहुत-बहुत शुक्रिया। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन। माशाल्लाह एक और प्यारे प्रोग्राम के साथ आपने मदु किया। मुझ नाचीज़ को भी गुफ्तगू के आदाब इंतहाई अहम मौजू है और बहरहाल हम इस पे ना मेहनत करते हैं ना कोशिश करते हैं कि अपनी गुफ्तगू को बेहतर बनाएं। जिस तरह अखलाकियात को अपने किरदार को बेहतर बनाने की ज़रूरत है, हमारी इबादत में बेहतरी लाने की ज़रूरत है, तो बेअन ही बात करने के तरीक़े और सलीक़े को भी पॉलिश करने की बहुत ज़रूरत होती है। तो इंसान हर वक़्त काम करता रहे उस पे, इसके लिए कोई उम्र की क़ैद नहीं है। तो बहरहाल जैसा कि आपने फ़रमाया कि बच्चे को बचपन से ही अगर बिस्मिल्लाह से शुरू कराया जाए तो बहुत ही प्यारा अंदाज़ है। और इसके पीछे तो वाक़या भी है कि जब एक सहाबी रसूल ने वसीयत की अपनी ज़ौजा से कि वो बीमार थे कि मैं तो नहीं होऊँगा, लेकिन जब हमारा बच्चा बड़ा हो तो उसको सबसे पहले कुरान सिखाना। तो रसूल इस्लाम जब उनकी कब्र के पास से गुज़र रहे थे तो अपने असहाब से कहा कि जल्द से जल्द गुज़र जाओ यहाँ से, ये कब्र पे अज़ाब हो रहा है। लेकिन जब 1 साल बाद दोबारा उस कब्र के पास से गुज़रे तो कहा कि अब इस कब्र पे अल्लाह की रहमत नाज़िल हो रही है। तो कहा कि या रसूलल्लाह ये किस तरह से 1 साल बाद ही अज़ाब उठा लिया गया? कहा कि इस सहाबी का एक बच्चा था और वो इस साल बोलने लगा तो उसकी वालिदा उसको लेकर क़ारी के पास गई कि इसको कुरान सिखाया जाए, तो वो उसको बिस्मिल्लाह कहलवा रहे थे। जैसे ही बच्चे ने पूरी तरह से बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम को अदा किया, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उसकी कब्र से अज़ाब को भी हटा दिया। सुभान तो अल्लाह। यानी बात तो ये छोटी-सी है, लेकिन कितना फ़र्क पड़ता है इन चीज़ों से कि हम अपने अंदाज़ को बेहतर रखें। और यहाँ तक कि गुफ्तगू की आदाब ये हैं, हर ऐज के लिए मुख्तलिफ हैं और हर रिश्ते के लिए मुख्तलिफ हैं। दोस्तों के साथ आप कुछ अलग तरीके से बातचीत करते हैं, बिल्कुल फ्रैंकली और एहसास नहीं करते कि आपकी ज़बान कैसी है या अंदाज़ कैसा है, या लहज़ा कैसा है। बुज़ुर्गों के साथ आपको बहुत ज़्यादा ख़्याल रखना चाहिए, ख़ास तौर पे वालिदैन और असातिज़ा के साथ, कि आप किस तरह से बात कर रहे हैं। लहज़े को इंतहाई नरम रखें, इंतहाई अदब-आदाब के साथ, बगैर आँखों में आँखें मिलाए और बहुत ही धीमे लहज़े में गुफ्तगू करनी चाहिए, ताकि उससे उनका एहतराम और अक़ीदत बनी रहे। ये चाहे बच्चा अगर ग़ज़ब से अगर कोई अपने माँ-बाप को देखता है तो उसके सारे गुनाहों को जो है उसका अमालनामा गुनाह से भर जाता है, उसके अमाले साले को मिटा दिया जाता है। तो ये इंतहाई इस चीज़ पे हमें नज़र रखनी है कि हम किसके साथ गुफ्तगू कर रहे हैं। तो पहली चीज़ है कि बुज़ुर्गों के साथ बहुत लिहाज़ और एहतराम से बात करें। दूसरे औलाद के साथ या बच्चे के साथ जब आप गुफ्तगू कर रहे हैं ना, तो उस वक़्त फ़िलॉसफ़र बनकर या बहुत बड़े आलिम दीन बनकर या बहुत बड़े आप अक्ल व फ़हम वाले बनकर बात नहीं करेंगे। आप उनसे उसी लबो लहज़े में बात करेंगे जैसे एक बच्चा समझ सकता है। इसलिए कि आइम्मा ताहरीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने फ़हम व फ़रासत के मुताबिक खुतबात नहीं दिए हैं। वो लोगों के ज़हन के मुताबिक, उनके अक़ल, उनके इल्म के मुताबिक बात किया करते थे। अगर उनकी वाक़ईन फ़साहत व बलागत और उनके इल्म की उपज को देखना है तो उनकी दुआओं में हमें नज़र आता है, ज़ियारात में नज़र आता है। ये जो अल्फाज उन्होंने अदा किए हैं इतने प्यारे अंदाज से, तो जो खुतबात हैं वो सामने वालों को देख के कि ये इनके इतनी ही अकल है, बस इतना ही महदूद इल्म है, ये समझ नहीं पाएंगे। तो इसलिए जनाब अमीर ने भी मिंबर सलूनी से बहुत ही सादा अल्फाज से गुफ्तगू की ताकि समझने वाले को आराम से गुफ्तगू समझ आ जाए। तो बहरहाल ये गैर ज़रूरी गुफ्तगू करना और खामखा अपनी बड़ाइयाँ करना, इससे इज्तनाब करना चाहिए। यहाँ तक के भी हज़रत बलूल दाना का हर प्रोग्राम में ज़िक्र आता है कि आज भी उनके मुतालिक है कि वो जब किसी ने पूछा कि आप कोई सवाल पूछिए तो उन्होंने कहा कि ये बताओ तुम्हें बोलना आता है? बात करनी आती है? तो उन्होंने कहा बात करने में कौन-सी दिक्कत है? आप बात करें, आराम-आराम से करें, सामने वाले को ज़हन में रख के करें और इस तरह से धीमे अल्फाज में, धीमे लहजे में बात करें। उन्होंने कहा ये तो बातें बात की हैं। ये सोच के बात करो, अपना मुँह खोलो कि जो मैं कहने जा रहा हूँ उससे मेरा माबूद तो नाराज़ नहीं हो जाए। यानी पहले हमें इस बात का ख्याल रखना है, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, कि सिर्फ अल्लाह का ज़िक्र से ही इंसान के दिलों को इत्मीनान नसीब होता है। तो आप कोशिश ये करें जब ज़बान खोलने लगे तो उसको तोल लें, पहले जो हमारा मुहावरा भी है उर्दू का कि पहले तोलो फिर बोलो। तो बोलो। ये और यहाँ तक कि इसमें एक आखिरी बात कहूँ इसमें कि हम हमारा जो लहजा है, ये एक बहुत इम्पोर्टेंट फैक्टर रखता है कि मौला कायनात फरमाते हैं कि बहुत बात कुछ बातें ऐसी होती हैं जिनका जवाब सिवाय खामोशी के और कुछ नहीं होता। बेशक, और अपने बेशक। जब गैर ज़रूरी बात है तो आप खामोश रहें, उस बात को कहने की ज़रूरत नहीं है। गुस्सा भी बहुत ज़्यादा आ रहा है तो आप खामोश हो जाएँ। और यहाँ तक कि परिंदे अपने पाँव और इंसान अपनी ज़बान की वजह से जाल में फँसते हैं। तो कोशिश करें कि अपने लहजे को धीमा रखें, अपनी ज़बान को कंट्रोल में रखें, इसलिए कि इसी वजह से बेवकूफ़ तब तक बेवकूफ़ है
सॉरी अक्लमंद नज़र आ रहा है जब तक कि वो खामोश है। जब बोलेगा तो फिर उसकी असलियत सामने आ जाए। जी बाजी। बेशक बहुत बहुत आपने अच्छे अंदाज से जो है और बड़ी खूबसूरत अंदाज से जो है वो रहनुमाई फरमाई है इस हवाले से कि क्यों ज़रूरी है और किस तरह इंसान जो है वो अपनी अखलाक को बुलंद कर सकता है अपनी गुफ्तगू के ज़रिए। और हमारे यहाँ जैसे हमेशा कहा जाता था कि मेरा ख्याल है कि अगर मैं सही हूँ तो सही से वो कर रही हूँ कि खताए बुजुर्गन गिरफ्तन खता, कि अगर बुजुर्ग को और किसी बड़े को आप देखे भी कोई खता करते हुए गलती हो भी जाए उनसे तो खुश असलूबी के साथ जो है वो आप इग्नोर कर दें, कभी एक्नॉलेज करें, कभी इग्नोर कर दें और कभी जो है वो आप मजाक में जो है उसको दरगुजर कर दें। तो ये आदाब हमारे यहाँ बचपन से सिखाए जाते थे, बारहा बताए जाते थे कि किस तरह से बातचीत करनी है और किस तरह से जो है वो एटिकेट्स होते हैं, बड़े से किस तरह बात करनी है, छोटे से किस तरह बात करनी है। और जैसे कि आपने कहा कि और ये भी कि अकल के मुताबिक के बाज़ लोग होते हैं, होते तो वो देखने में जो है वो 25-30 साल के होते हैं, लेकिन उनकी अकल जो होती है चिड़िया की तरह होती है कि उनसे उसी 16-17 साल की तरह जो है उनसे बात करनी चाहिए। और आप अगर गलती से उनसे बड़े अंदाज में बात कर लेते हैं तो फिर उनकी समझ में बातें नहीं आती हैं। तो इसलिए और आजकल हमने देखा है कि आजकल जो है वो लोग जो हैं और इंसान जो है वो इस माहौल में हो गया है कि अदम बर्दाश्त जो है वो बहुत ज़्यादा है, एक-दूसरे की बात सहारना, एक-दूसरे की बात को समझना, यानी कि किस एंगल से दूसरा इंसान आपसे बात कर रहा है, किस एंगल से वो उसका मतलब क्या है इस बात कहने का, इससे आरी आप जो है वो फ़ौरन जो है वो उस बात का ऐसे ही जवाब देते हैं जो आपकी समझ में आता है। तो बहुत ज़रूरी है। और इंग्लिश माहौल में भी यहाँ पर भी यूरोप में भी हमें ये सिखाया जाता है कि कम्युनिकेशन स्किल्स, कि जब आप कहीं जाते हैं किसी भी इंस्टीट्यूट में काम करना शुरू करते हैं, किसी भी कंपनी के साथ होते हैं, तो वो आपकी पहले देखते हैं इंटरपर्सनल स्किल्स देखते हैं कि किस तरह की आपकी जो है वो कम्युनिकेशन स्किल्स देखते हैं और सबसे ज़्यादा ज़रूरी एक्टिव लिसनिंग होती है। तो इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगी कि किस तरह से जो है वो अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहिए इंसान को और किस तरह से जो है वो बातचीत में क्या मकरूहात हैं और क्या मुस्तहबात हैं? जी, जी, बहुत ही अच्छा सवाल है ये और बहरहाल इससे सभी मुस्तफ़ीद हो सकते हैं, ये बच्चों के लिए नहीं है। मुझ जैसे भी अफ़राद जो सीख रहे हैं और तालिब इल्म हैं, ये मकतबे इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मकतबे अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम के क्योंकि ज़िंदगी जो है वो महद से लेकर लहद तक इंसान सीखता रहे तो अच्छी बात है और देयर इज़ ऑलवेज़ रूम फॉर इम्प्रूवमेंट जैसे कहा जाता है, तो अपने आप को बेहतर बनाते जाइए, तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। देखिए सबसे पहली जो चीज़ है जो मुस्तहबात में है वो ये है कि आप पहले सवाल को पूरी तरह सुनें। जैसे मैंने पहले कहा कि गैर ज़रूरी गुफ्तगू से एक तो इज्तनाब करना चाहिए। जनाब अमीर भी फरमाते हैं कि कुछ बातों का जवाब सिर्फ़ खामोशी होती है। पहले तो आप खामोश रहना सीखिए। ये उलमा और फ़लासफ़ा और बड़े अफ़राद जो आक़िल और बारिज़ होते हैं, ये उनका शेवा है कि वो खामोश रहते हैं। तो खामोश रहिए और सवाल को सुनिए क्योंकि जो सवाल होता है वो खुद एक आधा उसमें जवाब भी होता है। तो गौर से पहले सवाल को सुनिए और उसको ज़हन में लाइए कि आपने क्या जवाब देना है और जवाब को मुख्तसर रखिए। कोशिश करें बहुत लंबा-चौड़ा एक ये कि तकरीर-नुमा जवाब देके आप इस तरह से सबको बोर करने के लिए कि आपके पास कुछ ख़ास कहने को नहीं था, तो आपने फिर भी जो है बात तूलानी कर दी। और कोशिश ये करें कि अपने अतराफ में नज़र रखें कि आस-पास बैठा कौन है। अगर आपके आस-पास बुज़ुर्ग बैठे हैं, बड़ी हस्तियाँ बैठी हुई हैं और ये ना सोचें कि वो यूनिवर्सिटी नहीं गए हुए, हम हर प्रोग्राम में इसका तज़किरा करते हैं कि हमारे बुज़ुर्ग जो हैं वो खुद यूनिवर्सिटी की हैसियत रखते हैं, उनसे सीखने की ज़रूरत है, उनसे ये इंप्रेशन मत लें कि क्योंकि वो पढ़े लिखे हैं तो नहीं है तो उन्हें क्या पता। नहीं, आस-पास नज़र रखिए अगर वालिदैन बैठे हैं, दादा-दादी, नाना-नानी, कोई बुज़ुर्ग आए हुए हैं, अगर वो बैठे हैं तो आप अपनी बात को अपनी बड़ाइयाँ पेश मत करें, खामोश रहें। फिर किसी की बात को काटना कि मेरे इल्म वाज़े हो जाए अगलों पे कि मुझे कितना ज़्यादा पता है, मेरे पास कितना नॉलेज है, तो लिहाज़ा अगले की बात काट के मैं जो है ना वो आगे सबकत ले जाने की कोशिश करूँ, अपना इल्म दिखाने, अपने इल्म के जौहर दिखाने की कोशिश में, तो ये इंतहाई नालायकी और जहालत की अलामत होती है। आप खामोश रहें, जो अगला जवाब दे रहा है, वो उसको जितनी समझ है उसको बोलने दीजिए। क्योंकि यही जो आप एक्सपीरियंस घर में कर रहे हैं ना, आप बुज़ुर्गों के साथ या बच्चों के साथ, यही आप बाहर आज़माएँगे। कि तबीयत इंसान की हर जगह एक ही जैसी होती है। तो जैसे वर्क प्लेस पे निगहत बाजी ने जो फरमाया बहुत ही अच्छा कि कम्युनिकेशन स्किल्स जो है वो इंटरव्यू में पहले देखी जाती हैं कि इस इंसान का अंदाज क्या है, कॉन्फिडेंस कैसा है, बात करते हुए कितना कतरा रहा है, आंखों में आंखें नहीं डाल रहा,
کیونکہ وہاں پہ آپ کو ضرورت ہے بزرگوں کے سامنے آپ نظروں کو نیچا رکھیے، لیکن کام پہ آپ کو اپنے آپ کو ثابت کرنا ہے تو بہرحال. اور بچہ اگر سوال کر رہا ہے تو اسی کے حساب سے آپ کو جواب. تو اس لیے کوشش کریں کہ الفاظ میں تیزی نہ ہو، کڑواہٹ نہ ہو، اس لیے کہ اگر کوئی شخص آپ کو معاف بھی کر دے گا نا، تب بھی وہ جو کاری ضرب آپ کے الفاظ کی وجہ سے اس کو لگ گئی ہے دل پہ، وہ معاف کرنے کے بعد بھی وہی رہے گی، وہ زخم تازہ رہے گا، جب جب آپ سے ملاقات ہوگی وہ بات یاد آئے گی. تو کوشش کریں کہ اپنی زبان کو جو ہے، اور یہاں تک کہ ہمارے وقت کے امام حجت خدا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جب تم حق کی بات کرتے ہو نا، تو پھر تم نہیں بول رہے ہوتے، تمہاری جگہ ہم بول رہے ہوتے ہیں. تو کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ میرے ساتھ بھی تجربہ ہے نگہت باجی کے ممبر پہ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کوئی چیز یا کوئی حدیث یا قول معصوم اسی وقت یاد نہیں آ رہا ہوتا، یا کوئی دلیل ذہن میں نہیں آ رہی ہوتی، اور اچانک اس کی تیاری بھی نہیں ہوتی اور وہ اچانک منہ میں آ جاتی ہے. اس لیے کہ یہ ممبر کا ایک معجزہ ہے اور ان کا تقدس ہے کہ جب حق کے لیے کوئی بات کرتا ہے نا تو وہ پھر خود الفاظ عطا کرتے ہیں اور ان کی طرف سے مدد ملتی ہے، اور یہ ہمارا ایمان ہے بہرحال. تو اس لیے کوشش کریں کہ جب بھی بات کریں حق کی بات کریں، جھوٹ سے اجتناب کریں، اپنی یہ اونچی بڑائیاں کرنی، فحش گوئی، گالم گلوچ، اس قسم کے نازیبا الفاظ کوئی بھی، چاہے وہاں بزرگ نہیں بھی ہیں چاہے دوست نہیں بھی ہیں، اس لیے کہ انسان اس چیز کو ذہن میں رکھے کہ اگر کوئی نہیں دیکھ رہا تو پروردگار تو دیکھ رہا ہے. اور کرامن کاتبین جو ہے وہ اچانک سے نمودار نہیں ہو جائیں گے وقت نظر، یہ ساری زندگی ہمارے ساتھ ساتھ ہیں اور مسلسل ہمارے اعمال نامے کو پر کر رہے ہیں. تو کوشش یہ کریں کہ وضاحت بہت ہی پیارے انداز سے ہو، لہجہ ہمارا نرم ہو. یہاں تک کہ بس یہ جملہ کہوں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب جا رہے تھے حضرت ہارون کے ساتھ، اپنے بھائی کے ساتھ فرعون کی کے دربار میں اس کو اللہ کا پیغام بتانے کے لیے کہ تو جو ہے وہ ایک ظالم بادشاہ ہے، اللہ تو پروردگار ہے جس نے سب کو پیدا کیا، تب بھی پالنے والے کی آواز ہے. اب یہاں فرعون جو ہے وہ خدائی کا دعویٰ کیے بیٹھا ہے، تو پروردگار کی کیا آواز آ رہی ہے؟ اے موسیٰ اپنے لہجے کو پھر بھی نرم رکھنا، شاید یہ راستے پر آ جائے. اللہ اکبر. یعنی تب بھی حضرت موسیٰ کو اجازت نہیں تھی کہ لہجے کو سخت کر لیں، کہ ہیبت موسیٰ مشہور تھی. تو پروردگار نہیں چاہتا تھا کہ اگر کسی کو راہ راست پہ بھی لانا ہے تو اپنے لہجے کو سخت رکھیں، کہ عقید و جہاں ہیں، رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم، علی مرتضیٰ ہیں. یعنی کس طرح کتنے پیارے انداز سے کہ دشمنوں کے درمیان بھی رہتے ہیں اور دشمن ہی انہیں صادق و امین کے القابات سے نوازتے ہیں، کہ جانتے ہیں کہ یہ ہستیاں ہمارے جیسی نہیں ہیں، عجیب و غریب ہیں. تو اس لیے اپنی جو ہے وہ زبان کو نرم رکھیے، پہلے بسم اللہ کہیے، سلام کرنے کی عادت ڈالیے، اور پھر اس احترام کے ساتھ کہ آپ کس سے بات کر رہے ہیں، سامنے والے کو عزت دیجیے تاکہ ریٹرن میں آپ کو بھی عزت اور احترام نصیب. جی. بہت شکریہ فہد، بڑا پھر آپ نے بہت اچھے ویلڈ پوائنٹس جو ہیں وہ ریز کیے ہیں ہمارے سوچنے کے لیے. اور ظاہر بات ہے کہ زندگی میں آپ ہر مقام پہ، ہر عمر میں، ہر اس پہ جو ہے اسٹیج پہ آپ سیکھ رہے ہوتے ہیں، کیونکہ جیسے آپ نے کہا کہ گود سے لے کر اور قبر تک جو ہے وہ سیکھنا، انسان کا سیکھنا ہی جو ہے وہ سب سے بڑی چیز ہے. اور جو منجمد ہو جاتا ہے، سیکھتا نہیں، امپروو نہیں کرتا، تو وہ تو کہتے ہیں نا کہ کھڑے ہوئے پانی کی طرح اس میں سے بھی بدبو آنے لگتی ہے. تو انسان کو اپنے اور مولا کا بھی خیال ہے کہ اپنا جو آپ کا آج ہے آپ کے کل گزرے ہوئے کل سے بہتر ہونا چاہیے، تو اپنے آپ کو امپروو کرنا چاہیے. اور اگر کوئی، میں کہتی ہوں کہ اگر کوئی غلطی ہو گئی ہے آپ سے، تو آپ کو کبھی بھی اس بات کا وہی نہیں ہونا چاہیے کہ بس نہیں، بس غلطی ہو گئی تو بس ہو گئی، کوئی بات نہیں. میں معافی کسی بھی اس میں انسان جھکتا وہی ہے، اور بڑا انسان وہی ہوتا ہے جو کہ اپنے آپ کی غلطی کو ریئلائز کرے اور معافی مانگے، اور بڑھ کر معافی مانگے اور درگزر کر دے. اگر کسی چھوٹے سے کوئی غلطی ہو بھی گئی ہے تو معافی جو ہے وہ مانگنا اور معافی دینا جو ہے وہ انسان کو بڑا کرتی ہے. آپ کیا کہیں گی کہ کیا ایسی چیزیں ہیں ہمیں اپنے مد نظر رکھنی چاہیے کہ وہ لڑائی جھگڑوں کا سبب بنتی ہے، جیسے بد گوئی، بد کلامی، یا چغل خوری، یا اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں وہ ظاہر بات ہے کہ انتشار پیدا کرتی ہیں. تو کیا کہیں گی آپ اس حوالے سے؟ جی جی، بہت ہی اہم سوال ہے یہ بھی، اور میں بہت شکر گزار ہوں کیونکہ یہ دیکھنے میں تو بہت ہی چھوٹے چھوٹے سے موضوع ہیں جن کو آپ لے کے چل رہی ہیں ماشاءاللہ بہت ہی پیارے طریقے سے، لیکن یہ ان کے پیچھے جو گہرائی ہے اور مجھ جیسی بھی طالب علم یہ اس کو بھی سیکھنے کا موقع نصیب ہو رہا ہے. دیکھیے، ایک مقام پہ چھٹے امام سے صادق علیہ محمد علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک جگہ فرمایا تھا کہ جنتیوں کی نشانیاں ہیں، رسول اسلام نے فرمایا 7 نشانیاں ہیں دنیا میں چلتے پھرتے جنتی. اس میں سے ایک نشانی یہ ہے لسان ذاکرون، کہ اس کی زبان جو ہے وہ ذکر کرنے والی ہو.
اب وہ زبان جو ذکر میں ہی مصروف ہے ہر وقت، وہ کیوں غیبتیں کرے گی، وہ کیوں جھوٹ بولے گی، وہ کیوں کسی کے کا دل دکھائے گی؟ اور یہاں تک کہ امام حسین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ غیبت جو ہے یا ادھر کی بات ادھر لگانا، یہ جہنم کے کتوں کی غذا ہے۔ اللہ اکبر! یعنی ایک مقام پہ تو ہمیں پتہ چلا نا کہ جو اپنے صحیح یعنی سگے بھائی کا مردہ گوشت کھانے کے برابر ہے غیبت کرنا، تو دوسری طرف امام حسین علیہ السلام کا یہ جملہ کہ جو مظلوم کربلا ہیں وہ اس قسم کا جملہ کہیں، یعنی ہمارے لیے یہ باتیں سن کے یعنی ان سے سیکھنے کی ضرورت ہے۔ تو یہ یعنی اپنی زبان کو یعنی محفوظ رکھنا، یہاں تک کہ زیادہ تر افراد روز قیامت جو جہنم میں جانے والے ہیں، مولا کائنات فرماتے ہیں وہ اپنی زبان کی وجہ سے جائیں گے۔ یہ ان کی چھوٹی سی یہ زبان جو 2.5 انچ کی ہے، اور یعنی وہ کتنی کتنی بڑی تباہی کر سکتی ہے، کیا یعنی زمانے کو پورے معاشرے کو برباد بھی کر سکتی ہے اور اچھے مقام پہ بھی لا کے دے سکتی ہے۔ کہ ہمارے سامنے مثالیں موجود ہیں کہ چوتھے امام جو اپنے غلاموں کی کنیزوں کی تربیت کرتے تھے، اور جب وہ معاشرے میں جا کے رہتے تھے، بہترین افراد ہوتے تھے وہ معاشرے کے، کیوں؟ سلام کرنے کی عادت ان کے اندر ہوتی تھی، لوگوں کا احترام کرنا اور خاموش رہ کے یعنی خاموشی سے خدمت کرنا، محلے کو صاف رکھنا۔ تو یہ طریقہ، یہ اس طرح کا انداز جو تھا، یہ ائمہ طاہرین اس طرح کی تربیت کرتے تھے۔ تو بہرحال یہ ہم جو بگاڑ پیدا کرتے ہیں یہ اپنی زبانی کی وجہ سے کرتے ہیں کہ ہم اس طرح سے لوگوں کا دل دکھا رہے ہیں۔ یہاں تک بھی ہے کہ کسی نے جناب امیر علیہ السلام سے سوال پوچھا تھا کہ مولا، وہ افراد جو لوگوں کے دل دکھاتے رہتے ہیں، جھوٹ بولتے رہتے ہیں، اپنی بڑائیاں کرتے رہتے ہیں اور خواہ جھوٹ پھیلاتے رہتے ہیں، ادھر کی بات ادھر کرتے رہتے ہیں، ایسے افراد کے لیے آپ کیا کہیں گے؟ تو جناب امیر علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ مرنے کے بعد تو جو عذاب قبر کی صورت میں ان کو نصیب ہوگا وہ تو ہوگا ہی، یہ کہ برزخ میں ان کو جس چیزوں کو سہنا پڑے گا، اس لیے کہ ائمہ طاہرین نے وعدہ نہیں کیا کہ وہ برزخ میں مدد کریں گے، وإلا یہ کہ کوئی زیارات سے آتا ہے تو ان کے لیے کچھ ہے کہ ان کو مدد نصیب ہو جائے گی کسی کسی مقام پہ، لیکن برزخ کا ائمہ طاہرین نے وعدہ نہیں کیا، روز قیامت شفاعت کرا دیں گے۔ تو کہتے ہیں ہم ڈرتے ہیں تمہارے لیے برزخ سے کہ تم برزخ کے عذاب میں مبتلا ہو جائے گا، لیکن ایسے افراد کا دنیاوی عذاب بھی۔ تو اس شخص نے کہا مولا کسی کا دنیا کا بھی عذاب ہوتا ہے؟ فرمایا کہ ایسا شخص جو لوگوں کے دل دکھاتا رہتا ہے، ادھر کی باتیں ادھر کر کے فساد کراتا رہتا ہے، اس کی آنکھ کبھی بھی نماز شب پہ نہیں کھلے، کبھی بھی وہ فجر پہ نہیں اٹھے گا، دنیا کی بہت سی عبادات سے محروم رہ جائے۔ یہاں تک کہ ایک صاحب کہہ رہے تھے مولانا علی رضا رضوی صاحب سے کہ یہ خواہ یہ آپ لوگ علماء جو ہیں یہ ممبروں سے ڈراتے رہتے ہیں 24 گھنٹے کہ یہ عذاب ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، کچھ بھی نہیں ہوا، میں نے اپنے والدین کو چھوڑ دیا، گھر الگ کر لیا، میں نماز روزے کا پابند نہیں ہوں اور حج وغیرہ زیارتوں پہ نہیں جاتا، میرے ساتھ تو کچھ بھی نہیں ہوا، اسے خواہ آپ لوگ ڈراتے رہتے ہیں۔ تو مولانا نے فرمایا کہ اس سے بڑا عذاب اور کیا ہوگا تیرے ساتھ دنیاوی کہ تو ساری عبادات سے محروم ہو۔ اللہ اکبر! کہ جو انسان عبادتوں سے محروم ہو، اب اس کے پاس اپنے اعمال نامے میں داخل کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، تو اس پہ اترانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ پروردگار کا قہر ہے ہم پہ کہ معاذ اللہ ہم اپنے گناہوں کی توبہ کریں، اس زبان سے جو کچھ کہہ دیا ہے کثرت سے، اگر خدا نہ خواستہ ایسی غلطیاں ہو بھی گئی ہیں، بس یہ جملہ کہوں تو آپ کوشش یہ کریں کہ کثرت سے استغفار کہنے کی عادت ڈالیں۔ اور وہ جو واقعہ بہت مشہور و معروف، میں ہر مجلس میں بھی اکثر ہی پڑھ دیتی ہوں، مجھے بہت پسند ہے، حضرت سعد ابن معاذ کا واقعہ کہ ان کے تشیع جنازہ میں 70,000 ملائکہ نے شرکت کی تھی، اور رسول اسلام نے صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نالین مبارک کو بھی اتار دیا تھا۔ تو صحابہ نے کہا یا رسول اللہ آپ تو سید الانبیاء ہیں، آپ کو جوتے اتار کے تشیع جنازہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ فرمایا سعد کے جنازے میں اتنے ملائکہ ہیں کہ مجھے ڈر ہے کہیں میرے نالین کسی کے پاؤں پہ نہ آ جائے۔ کہا کیوں؟ سعد کا اتنا مقام ہے، نہ انہیں پورا قرآن آتا تھا، نہ وہ کوئی اتنے بڑے عبادت گزار تھے، تو صرف یہ کہ بہت بڑے تاجر تھے اور سارے غزوات میں مدد کرتے تھے مالی طور پہ۔ فرمایا کہ سعد کی عادت تھی کہ ان کو صرف سورہ اخلاص یاد تھی، اور وہ جب گھر سے نکلتے تھے تو وہ سورہ اخلاص کی تلاوت شروع کر دیتے تھے اور سارا دن کاروبار میں رہتے تھے، وہی پڑھتے رہتے تھے، یہاں تک کہ گھر واپس تشریف لاتے تو ان کے زبان پہ سورہ اخلاص ہوتی تھی۔ اللہ کو یہ انداز اتنا پسند آیا کہ یہ لسان ذاکر رہی کہ ساری زندگی سعد میری قل هو اللہ احد کرتے رہے کہ کہہ دیجئے کہ اللہ ایک ہی ہے اور وہ بے نیاز ہے، اس بات کا تکرار کرتے رہے، اس بات کا قصیدہ پڑھتے رہے۔ تو مجھے حیا آتی ہے کہ سعد کے جنازے میں اگر ملائکہ کو نہ بھیجوں تو یعنی کیا مقام ہے۔ تو اس لیے کوشش کریں کہ اپنی زبان کو بند رکھیں، خاموش رہنے کی عادت ڈالیے۔ خاموش رہنے سے انسان جو ہے وہ کافی چیزوں پہ غور و فکر بھی کرتا رہتا ہے، اپنا محاسبہ بھی کرتا رہتا ہے۔ خاموشی کے پیچھے بہت سی چیزیں چھپی ہوتی ہیں اور اللہ اس پہ پھر کئی راز بھی افشا کرتا ہے۔
تو बहरहाल ज़बान तभी खोलिए जब अल्लाह को राज़ी करना। जी बताइए। हुँ। और हमारे मासूमीन का ये भी ख़ौल है कि वो शख़्स मुसलमान नहीं जिसके हाथ और ज़बान से किसी दूसरे मुसलमान की जो है वो इज़्ज़त मजरूह हो या उसको तकलीफ़ का बेशक, ईज़ा हो। तो कोशिश करनी चाहिए और दूसरा ये कि एक तो होती है ज़बान, इंसान जो है वो ज़बान से गुफ्तगू करता है और एक अपनी बॉडी से गुफ्तगू करता है जिसको कहते हैं बॉडी लैंग्वेज, यहाँ की इस्तिलाह में, हुँ। मगरिब की इस्तिलाह में बॉडी लैंग्वेज, कि आपकी बॉडी लैंग्वेज क्या कहती है। बाज़ दफ़ा आपका इख़लाक़ तो मेरा ख़्याल है बड़ा स्वीट भी हो जाता है, लेकिन आपकी जो बॉडी लैंग्वेज है वो आप बता देती है कि आप जो है वो कितने पानी में हैं। तो इस हवाले से क्या कहेंगी आप? जी, जी, बिल्कुल ये ऐसा है कि हम बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हमारे जो अंदाज़ होता है कि हम बात अगर ख़ामोश भी रहें, ना जवाब दें किसी का, तो उसके बावजूद भी हमारी निगाहें, हमारी चढ़ी हुई भवें और इस तरह से हमारा अंदाज़ देखने का, वो भी सारी कहानी बयान कर ही देता है। मोहब्बत से देखना तो एक एक यानी वो जो एक लुक होती है प्यारे अंदाज़ से देखने वाली, उसका अंदाज़ भी फ़र्क होता है, उसमें भी कुछ कहने की ज़रूरत नहीं होती। और एक आपका नाराज़गी से, गज़ब से किसी को देखना, और जैसे कि मैंने तज़किरा किया कि अगर माँ-बाप को कोई गज़ब से देखता है, तो उसके सारे अमाल भी गज़ब हो जाएँगे। यहाँ तक कि चौथे इमाम फरमाते हैं कि अपनी ज़बान की तेज़ी उस माँ पे मत इस्तेमाल करो जिसने तुम्हें बोलना सिखाया। अल्लाहू अकबर! ये बच्चे बड़े आराम से खाने को रद्द कर देते हैं, कपड़े रद्द कर देते हैं, ये क्या ले आए, ये आपको अंदाज़ा ही नहीं है, आपको क्या पता नए ज़माने का, आपको क्या पता हमें क्या प्रॉब्लम्स हैं। तो ये माँ-बाप पे उँगलियाँ उठाना, उनके साथ बदतमीज़ी से पेश आना, ज़बान चलाना, ना भी चलाएँ लेकिन उनकी चीज़ों को रद्द करना कितना ज़्यादा दिल शिकस्ता करता है और ये ज़ुल्म के बराबर है। तो बॉडी लैंग्वेज तो बहुत ज़्यादा निगहबाजी, उसका तो बहुत अहम हाथ है। कि हम अपने अंदाज को, उसको उर्दू में अंदाज कहेंगे, कि हमारा अंदाज बहुत ही प्यारा होना चाहिए कि वो जो उस सामने वाले ने किया वो उसका अंदाज है, वो उसका किरदार है और वो अल्लाह को नाराज कर रहा है तो ये उसका मकाम है। लेकिन आपको कैसे जवाब देना है कि रसूल इस्लाम अगर पत्थर भी खा रहे हैं ताइफ में, तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से कह रहे हैं कि जिब्राइल ये मुझे जानते नहीं हैं, इन पे अज़ाब ना अभी भेज देना। अगर कह देते, ज़बान से शिकवा करते तो उसी वक़्त ताइफ बर्बाद हो जाता। लेकिन हम जिनके मानने वाले हैं, हमें इस किस्म की बॉडी लैंग्वेज या इस किस्म के अंदाज को इग्नोर करना है कि जनाबे अमीर ने बद्दुआ नहीं की, अपने अंदाज को हमेशा निगाहें नीची रखी, आजिज़ी बनाए रखी कि अगर मुसलमान उन्हें काम भी नहीं देते थे मदीने में, तो मौला ने शिकायत नहीं की, यहूदियों के यहाँ नौकरी ढूँढ ली, वहाँ पे जाके बाग में काम करते रहे। लेकिन हर्फ़ शिकायत या अंदाज़ इस किस्म का या बॉडी लैंग्वेज नहीं अपनाई कि अगर वापस मोहल्ले में आ रहे हैं, मदीने के बाजार से गुजर रहे हैं तो अकड़ के चल रहे हैं कि तुमने काम नहीं दिया तो क्या फर्क पड़ा, अल्लाह ने मेरा जहां रिस्क लिखा था वो तो मुझे मिल ही रहा है। यानी कहीं पे भी ऐसा जतलाते नहीं है। तो ये मैं समझती हूँ कि बहुत ही जाहिलाना किस्म का रवैया होता है कि इंसान अगर इस तरह की अकड़ या बॉडी लैंग्वेज के जरिए से अपने आप को अपनी बड़ाई पेश करने की कोशिश करे या गुस्से का इजहार करना चाहे, तो लेकिन अगर पॉजिटिविटी है तो वो बहुत अच्छी बात है कि आप उसको मिस्बत तरीके से लेके चल रहे हैं कि जॉब में आपको बॉडी लैंग्वेज की भी जरूरत होती है कि वहां पे आपको अपना कॉन्फिडेंस दिखाना है। लेकिन फिर भी नमाज में भी बस ये आखिरी जुमला कहूँ कि इजाजत है कि आप अपने कंधे उठा के खड़े हों, कि आप यानी मुसलमान होना आपके लिए बायसे शर्मिंदगी नहीं है कि जो आप इस तरह गुलामों की तरह, परवरदिगार कुरान में कहता है मेरे सामने गुलामों की तरह मत आया करो। तो इसीलिए हम कंधे उठा के खड़े होते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी सर को झुकाने की जरूरत। सर को क्यों झुकाते हैं कि जिसकी बारगाह में खड़े हैं उससे बड़ा और कोई नहीं है। और मेरी क्या औकात है कि मैं सर को उठा के खड़ी हूँ, लेकिन कंधे फिर भी उठा के, मर्दों के लिए है बहरहाल, औरतें अपना जिस्म समेट के खड़ी होंगी लेकिन फिर भी। और ये आखिर में अचानक एक बात याद आ गई, बहुत माजरत के साथ वक्त मैंने ले लिया था जवाब का, कि अगर नमाज के दौरान, वाजिब नमाज के दौरान भी अगर कोई आपको सलाम करता है तो आपको सलाम का जवाब देना है। तो बात करने की बात आ रही है तो सलाम का जवाब देना, क्योंकि अगले को इस तरह से कोई गलत फहमी ना हो जाए कि अरे जवाब सलाम ही नहीं मिला, शायद मैं इस घर में वेलकम नहीं हूँ, शायद ये मेरी कोई पुरानी बात लेके नाराज हैं अभी तक, या कोई भी बात उसके जहन में आ सकती है, गलत फहमी हो सकती है। यानी परवरदिगार को ये बात इतनी नापसंद है कि कोई गलत फहमी नहीं होनी चाहिए। तो वाजिब नमाज में भी अगर आपने सुन लिया कि किसी ने ऊंची आवाज से सलाम किया है तो आप उसका जवाब देंगे। और अगर कोई जवाब नहीं देता तब उसको गुनाह तो मिलेगा जवाब ना देने का, लेकिन नमाज उसकी फिर भी सही है। ये शरई मसला भी मैं इसको कर दूं ताकि कोई इस तरह परेशान ना हो जाए कि शायद नमाज भी हमारी खराब हो गई। नहीं, नमाज सही है, लेकिन जवाब ना देने का सलाम का आपको गुनाह फिर भी मिलेगा। तो कोशिश ये करें जहां जहां परवरदिगार चाहता है ना उसको नाराज ना करें,
اپنے کردار کو بہتر بنائیں. جی بھائی. बेहतर बना बहुत शुक्रिया। जब बच्ची बड़ी होती है, स्पेशली ज़ाहिर बात है बच्चों को तो फिर भी जो है वो नज़रअंदाज कर देते हैं, हालाँकि नहीं करना चाहिए। हमारे मशरे में बच्चा और बच्ची दोनों को जो है वो एटिकेट्स सिखाने चाहिए, और ये नहीं कि वो जी बड़े हो जाएँगे तो उनको खुद ब खुद बातचीत का जो है वो फ़न आ जाएगा, नहीं। माँ-बाप को इस बारे में बहुत ज़्यादा तवज्जो रखनी चाहिए कि किस तरह, क्योंकि हमने देखा है कि वो बच्चे जो अपने माँ-बाप से बदकलामी करते हैं, बदतमीज़ी करते हैं और बदमिजाज होते हैं, वो आगे भी जाके जो है वो इसी तरह के एटीट्यूड जो है वो रखते हैं। तो मैं चाहूँगी कि इस हवाले से कि अगर हमें किसी की इस्लाह करनी है, अगर हम देखते हैं कि कोई बुज़ुर्ग गलती कर रहा है या आगे वाला गलती कर रहा है, हमसे बड़ा भी है या छोटा है, तो उसकी इस्लाह खुश असलूबी के साथ किस तरह करें? बहुत ही उम्दा सवाल है और इसके लिए तो मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आपके लिए. देखिए, उसका अंदाज यही होगा जो मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिमुस्सलाम ने हमें दिखाया है, क्योंकि हम अपनी कभी भी अकल नहीं बताते, अपनी ओपिनियन नहीं देते. कि अगर अरब के जोहला के रसूल इस्लाम के साथ या अली मुर्तज़ा के साथ जिस तरह पेश आते थे, उन्होंने पलट के वही किरदार नहीं अपनाया कि उनकी बदतमीजी और फोहशगोई और इस तरह की बदकलामी का जवाब उसी अंदाज से नहीं दिया जिसकी बात वो शर्मिंदा भी होते थे कि अरे हम तो ये इस तरह से दिल दुखाना चाहते थे, गुस्ताखी करना चाहते थे, लेकिन इन्होंने इस तरह से बहुत ही एहतराम और अकीदत से जवाब दिया है. यानी हक बात जो कर रहा हो, जो हक की तरफ होता है तो अल्लाह खुद ब खुद उसकी मदद कर रहा होता है. उसको अपने आप को उसी अंदाज से साबित करने की जरूरत नहीं है कि मैं अगर सच्ची हूं और कोई मेरे साथ बदतमीजी कर रहा है तो मैं अपनी आवाज और 10 गुना बढ़ा लूं कि भाई क्योंकि मैं सच्ची हूं, मैं सच पे हूं, तो मुझे और चीख चीख के अपना जो है वो दावे करने. ऐसा हरगिज नहीं है. पहली चीज तो हमें जहन में ये रखनी है कि परवरदिगार जो है वो हक का साथ देने वाला है, तो आप अपने लहजे को फिर भी नरम रखिए. सामने वाले की बदतमीजी, गुस्ताखी को, चाहे वो गलती है, उसको इग्नोर करें और आप जितना जवाब है उतना दें. और दूसरी चीज ये है कि हमारे आसपास अफराद जो है वो भी असर ले रहे होते हैं, उनकी भी इस्लाह हो रही होती है. तो ये बात इससे पहले कि झगड़े में कन्वर्ट हो जाए, एक लड़ाई बन जाए, जो अक्सर ही हमारे माशरे में हो रहा होता है, क्योंकि इंटेलेक्चुअल्स की कमी है, पढ़े लिखे अफराद की बहुत कमी है, जहालत का दौर दौरा है, सिवाय लड़ने पीटने के और कोई काम हमें नहीं है कि जहां 4 अफराद लड़ रहे हैं बस जल्दी से वीडियो बना के अपलोड कर दी जाए, जहां पे बदतमीजी हो रही है उसका मजाक बना लिया जाए, उसकी मीम्स और जोक्स बना के जो है वो लोगों के सामने इस तरह इश्तिहार बनाए जाए. ये इंतहाई जाहिलाना और मुनाफिकाना किस्म के जो है वो असरात होते हैं इनके. इन चीजों के अल्लाह बहुत ज्यादा नाराज होता है. तो बस ये कि एक चीज मैं अपने बल्कि वालिदैन से कहना चाहती हूँ कि बच्चों के सामने हरगिज लड़ाई झगड़े से इज्तनाब करें, एक दूसरे पे तनकीद करने, एक दूसरे में कीड़े निकालने, गलतियों को माफ ना करने से इज्तनाब करें, क्योंकि आपकी जो भी बात कर रहे हैं, बेशक आप सच्चे हैं कि आज खाना अच्छा नहीं बना था, घर में कूड़ा भी है और बदतमीजी भी है, सब कुछ है, लेकिन आपका अंदाज बच्चों में क्योंकि मुंतकिल होगा, तो अपने लहजे को धीमा रखिए, तन्हाई में जाके ज़ौजा से बात कीजिए और उनको समझाइए कि देखें घर के हालात का असर जो है बच्चों पे होगा. तो फिर बच्चों में यही चीजें मुंतकिल हो जाएंगी. ये जो बच्चों में आजकल हम देख रहे हैं बेराह रवी है, बदतमीजी, गालियां दिए बगैर बात ना करना, एक रूड किस्म का माहौल है कि डाइनिंग टेबल पर भी है और कोई इशारो कुर्बानी नजर नहीं आती खाते हुए भी, और एक दूसरे से बात करते हुए कोई इज्जत नहीं है, किसी का एहतराम नहीं है. यहां तक भी आका दो जहां को देखा गया कि बच्चों को भी सलाम करने में पहल करते हैं. इंतजार नहीं करते कि मैं तो सैयदुल अंबिया हूं, मैं छोटा हो जाऊंगा माजल्ला. नहीं, यहां तक के यानी गुलामों को सलाम करने में पहल करते हैं. कभी रसूल खुदा को नहीं देखा गया कहते हुए वालेकुम सलाम, हमेशा सलाम अलैकुम. ये पहल कर रहे हैं अगले का एहतराम, कि गुलाम का भी एहतराम है, कनीज का भी, छोटे बच्चे का भी. तो आप दूसरों को वही देते हैं जो आपके पास वाफिर मिकदार में होता है, जो आपको अपने खानदान से मिलता है. तो हरगिज इस किस्म की गुफ्तगू करके बच्चों में ये चीजें ट्रांसफर ना कीजिए और बाहर जाके अपना तमाशा ना बनाइए. लोग कोई भी हमदर्द नहीं होते. आपके इस रवैये से कोई भी खुश होके आपसे हमदर्दी नहीं करेगा, वो सब मजाक उड़ाने वाले हैं. और सोशल मीडिया तो आजकल ये कि क्या कहें उसके बारे में कि वो तो एक इल्ला माशाल्लाह एक हमें खामखा की मुफ्त में एक चीज मिली हुई है कि जिसपे हर किसी की तजलील हो रही है, हर किसी की जो है वो बेहतरामी हो रही है. तो मैं गुजारिश करूंगी अपने बहन भाइयों से कि अपने एटीट्यूड्स में बेहतरी लाइए, पॉजिटिविटी लाइए, कि हम सब अपनी जबान के हवाले से अल्लाह के सामने जवाब.
अगेन आपने बड़े अच्छे तरीके से समझाया है कि इस्लाह किस तरह करनी चाहिए, और हमें अपने आइमा मासूमीन के हवाले से बहुत से वाक़यात मिलते हैं। जैसे हमें मिलता है कि इमाम हसन, इमाम हुसैन बहुत बचपने में देखा कि एक सहाबी जो है वो गलत वज़ू कर रहे हैं, तो उन्होंने जाके एकदम से जाके उनको लताड़ नहीं पिला दी, ना उनको ये कहा कि देखो हो देखें आपको तो गलत वज़ू कर रहे हैं, बल्कि उन्होंने एक दूसरे से कहा कि देखिए इस तरह से भाई मैं वज़ू करता हूँ, आप मेरी वज़ू देखें ठीक है कि सुभान नहीं। फिर उनको रियलाइज़ हुआ कि वो वज़ू गलत कर रहे थे, और कितने खूबसूरत अंदाज़ से बच्चों ने जो है वो, ज़ाहिर बात है मासूमीन के घराने के बच्चे थे, उन्होंने कितने खूबसूरत अंदाज़ से उनकी इस्लाह फरमा दी। तो हम अक्सर मैं ये सोचती हूँ कि हम अपने आइमा मासूमीन की तालीमात जो है वो सिर्फ़ मजलिस की हद तक रखते हैं, सुनने-सुनाने की हद तक रखते हैं, लेकिन जब एक्चुअल ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करने की बात आती है, तो फिर जो है वो हम नहीं देखते कि हम क्या कर रहे हैं, किस तरह से हम अपने बच्चों की तरबियत करें। आज हम अब अपने बिल्कुल। बच्चों की इस तरह से तरबियत करें कि चलें, बाज़ दफ़ा ये होता है कि माँ-बाप से जो है वो बच्चे बदतमीज़ी से भी बात कर लेते हैं, उनका अंदाज़ डिफरेंट होता है कि लेकिन माँ-बाप जो है समझाते हैं फिर, या जो है, लेकिन किसी दूसरे के सामने अगर आप इस तरह से बातें करेंगे, किसी दूसरे अपने अंदाज़ को सही नहीं करेंगे किसी, तो फिर तो बुरी बात है। और फिर इसी तरह ख़्वातीन के हवाले से जो है वो बहुत ज़्यादा हमें अहकामात मिलते हैं कि आदमी तो अपनी वॉइस रेज़ भी कर सकते हैं, दूसरा सुन रहे हैं, लेकिन ख़ातून को जो है वो अपनी आवाज़ जो है वो अपनी चारदीवारी के अंदर रखनी चाहिए। उसकी आवाज़ इतनी रेज़ ना हो कि बाहर वाले जो है उसकी बात सुने, क्योंकि आज आप और मामला जो है वो सही हो जाता है, लेकिन जो दुनिया देखती है कि आपका किस तरह का एटीट्यूड है, फिर आप पे वो जो है वो लेबल लग जाता है कि इस तरह की बदतमीज़ जो है वो ख़ातून है, या बदतमीज़ जो है वो ज़बान दराज़ जो ख़ातून है, फिर आप पे लेबल लग जाता है। तो इस्लाह करने में भी जो है वो एक एटिकेट्स होते हैं। यहाँ पे आपने बड़ी अच्छी बात की थी कि लोगों की तालीम के हवाले से, कि जब तालीम, तो हम देखते थे कि जब हमारे ज़माने में जब हम छोटे होते थे, तो इंसान जो है अगर तालीम याफ़्ता होता था तो उसको एटिकेट खुद ब खुद आ जाते थे। वो तालीम जो थी, पिछले ज़मानों की तालीम हुँ, जो थी, वो आपको एटिकेट सिखाती थी, किससे बात करना है, बड़ा है, छोटा है, हुँ, किस लेवल का बंदा है, वो आपको ये सिखाती थी। लेकिन आजकल हम देख रहे हैं कि बच्चे इतने ज़्यादा तालीम याफ़्ता हैं, लेकिन उनके अंदर वो एटिकेट्स नहीं है। जब वो बात करते हैं, जब वो चीट करते हैं, जब वो कन्वर्सेशन करते हैं, तो वो उनके अंदर वो एटिकेट्स नहीं होते। तो आजकल ये कहना भी कि पढ़े लिखे हैं तो उनको एटिकेट्स आ जाएँगे या नहीं, ये बिल्कुल मैं देख रही हूँ एक तज़ाद हो रहा है कि बच्चे पढ़े लिखे भी हैं, तिल एजुकेशन उनके पास बहुत है, लेकिन एटिकेट्स नहीं है। इसकी क्या वजह है? जी, जी, बहुत ही अच्छा सवाल है। इसलिए कि बेहतरीन तालीम का पहला उसूल यही है कि बेहतरीन तालीम याफ़्ता, बेहतरीन तरबियत याफ़्ता, उसका लहज़ा एक तो नरम होगा और धीमा होगा, और दूसरे वो उसके अल्फ़ाज़ लोगों के एहतराम में इस्तेमाल होंगे। तो ये आइम्मा ताहरीन ने फरमाया, इतनी प्यारी बात है कि तालीम से इंसान जो है वो उसमें झुकाव आता जाता है। जैसे दरख़्त जो फलदार होता है ना, वो झुकता चला जाता है, सायादार बनता चला जाता है। वैसे ही बेहतरीन तरबियत याफ़्ता, तालीम याफ़्ता शख़्स का लहज़ा बहुत धीमा हो जाता है, वो कभी चीख के बात नहीं करता। इसका मतलब है कि अगर इल्म हासिल करने के बावजूद लहज़ों में तल्ख़ी है और हमारे उसलूब में बेहतरामी है, बदतमीज़ी है, तो इसका मतलब है कहीं न कहीं कुछ फ़ुक़दान है। कि या तो उनकी सोहबत अच्छी नहीं है, या असातिज़ा जो हैं वो इस किस्म के हैं, या घर का माहौल बहुत ख़राब है कि बच्चा डिस्टर्ब है, घर में झगड़े हैं और उसकी वजह से उसके अंदर तल्ख़ी पैदा हो गई। तो कहीं न कहीं इससे सोर्स तो आ रहा है, वरना तालीम ने कोशिश की है। लेकिन ये कि तरबियत बहरहाल इसकी वजह से ज़्यादा कि जो डिग्री है वो एक आपको पढ़ने के बाद नसीब हो जाएगी, लेकिन असल जो हमारा किरदार बनता है ना, वो अच्छी तरबियत से बनता है। बहुत माज़रत के साथ ये वालिदैन जो अफ़राद शिकायत करते हैं, इस पे भी हम गुफ्तगू बहरहाल कर चुके हैं अपने प्रोग्राम्स में, कि हमने तो अपने बच्चे को बड़े स्कूल में पढ़ाया था, ग्रामर स्कूल में या प्राइवेट स्कूल में, हमने इतनी फीसें भरी, ऐसे यूनिफ़ॉर्म्स लिए, ये खर्चे किए, ये महँगी किताबें लेके दी, उसके बावजूद भी बच्चे के अंदर क्यों नहीं फ़र्क आया, क्यों उसके अंदर तब्दीली नहीं आई? इसलिए कि स्कूल का काम जो है वो बच्चे को तालीम देना है, तरबियत का जो काम है वो आपका काम था, जो आपने नहीं किया, आपने सब कुछ सुपुर्द कर दिया, आपने बड़े स्कूल में डालने के बाद ये सोचा कि अब सारा कुछ वो ही करेंगे। नहीं, वो उनका काम सिर्फ़ बच्चे को तालीम देना है। तरबियत आपका काम था, और तरबियत जो है वो बच्चे को पकड़-पकड़ के नहीं की जाती है। हम बारहा इस बात पे गुफ्तगू कर चुके हैं कि बच्चे की तरबियत जो है वो वालिदैन से बच्चों में ट्रांसफ़र होती है। जो जैसे एटिकेट्स, जो अखलाकियात, जो किरदार, जो पर्सनैलिटीज़ माँ-बाप की होती हैं, वही अंदाज़ बच्चे में शिफ्ट होता है। माँ-बाप धीमा बोलते हैं, बच्चा भी आहिस्ता बोलता है।
جہاں ماں باپ لڑتے کٹتے رہتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ زبان درازی کرتے ہیں، بدتمیزی، ایک دوسرے کی بے احترامی کرتے ہیں کہ کوئی بڑا چھوٹا نہیں دیکھ رہے ہیں، گھر میں دادا دادی بھی ہیں، اس کے سامنے بھی ماں باپ لڑے جا رہے ہیں، تو بچے وہی چیزیں اڈاپٹ کرتے ہیں. تو بہرحال کہیں نہ کہیں غلطی، کہیں نہ کہیں کوتاہی ہم سے ہی ہو رہی ہوتی ہے، اور اس کا جو ہے بلیم ہمیں کیونکہ شوق ہوتا ہے کہ کسی اور پہ الزام ڈال دیا جائے، ہم جیسا تو کوئی پرفیکٹ دنیا میں نہیں آیا، تو بہرحال ہمیں تو کوئی کچھ نہ کہے. لیکن ایسا ہرگز نہیں ہے. تو اس لیے کوشش آپ کو خود ہی کرنی ہے کہ، اور جو بہترین چیز یہی ہے کہ زبان پہ کام کرنا شروع کریں اور اپنے انداز کو دھیما کریں. جتنا مرضی غصہ چڑھ رہا ہے، جتنا مرضی آپ پہ کام کا بھی بوجھ ہے، تھکاوٹ بھی ہے اور کوئی سننے والا بھی نہیں ہے، لیکن بچوں کی خاطر کہ کل تاکہ آج سے بہتر ہو جائے آپ کا، اگر بچوں میں بھی یہی سب شفٹ کر دیا تو پھر کل کو بھی یہی کچھ ملنے والا ہے. تو کوشش کریں ہوں کہ اس ضبط کا گھونٹ پی جائیے، تھوڑا صبر کیجیے، بچوں کے اندر بہترین انداز اخلاقیات ٹرانسفر کیجیے. جو باجی نے بھی واقعہ پیش کیا امامہ حسنین کریمین علیہ الصلوۃ والسلام کا، کہ جناب سیدہ، ان سے زیادہ تو کسی کو مصائب نہیں ہے نا، کہ بی بی فاقوں سے بھی ہیں، اور ایسا حال ہے بی بی کا کہ پیٹ کمر سے لگا ہے، اور اکثر گھر میں کھانے کو نہیں ہے، کہ اور یہاں تک کہ بی بی چولہا جلاتی ہیں تو پورا لباس سیاہ ہو جاتا ہے، اور چکی بھی چلا رہی ہیں، گھر کی صفائی بھی کر رہی ہیں، اور مدینے کی عورتوں کو درس و تدریس بھی کر رہی ہیں. جناب امیر کے بھی غموں کو جانتی ہیں کہ مولا کتنے تنہا رہ رہے ہیں. اس کے باوجود بھی بچوں کو جس طرح سے جناب سیدہ نے پروان چڑھایا، بے شک کہ وہ حجت خدا ہیں، بے شک کہ وہ جوانان جنت کے سردار ہیں. جناب زینب و ام کلثوم کا کردار عجیب و غریب ہے، لیکن یہ ضرور دیکھیے کہ اللہ نے ماں کیسی دی ہے، کہ ماں کے اثرات بہت زیادہ ہوتے ہیں اولاد میں. کہ جناب سیدہ جیسی ماں ہی ایسے چار پیارے بچے جنم دے سکتی تھی. کہ بی بی کا کردار دیکھیے کہ مسکرا کے ہمیشہ استقبال کرتی ہیں جناب امیر کا، کبھی دروازہ کھلتے شکوے شکایتوں کی، اپنی بھوک کی، پریشانیوں کی جو ہے لسٹ کھول کے نہیں کھڑی ہو جاتی، ہمیشہ مسکرا کے استقبال کرتی ہیں، چاہے چہرہ زرد ہو، چاہے بھوک لگی ہے، چاہے پریشان ہے، مصائب میں ہے، اذیت میں ہے. اور یہی کردار بی بی نے اپنے بچوں میں ٹرانسفر کیا ہے، کہ اسی اخلاق کے ساتھ امام حسن مجتبیٰ اتنے نازک تھے، اتنا پیارا بولتے تھے، اتنی آپ کی خوبصورتی ہے، آپ کے کریم اہل بیت ہیں جناب امام حسین علیہ السلام، کہ ان کا کردار کیسا تھا. تو یہ سب کچھ ماں باپ اس میں بہت اہم کردار ادا کر سکتے ہیں نگت باجی. اگر ہم لوگ تھوڑی سی محنت کریں تو ان شاء اللہ تعالیٰ اپنی قربانی دے کے اپنے تھوڑے سے ایٹیچیوڈس کو بچوں کے اندر اچھی چیزیں، اچھی صفات کو ٹرانسفر کریں. جی. ہوں اور آپ نے بڑی خوبصورت بات کی کہ تعلیم اور تربیت یہ دونوں چیزیں ساتھ چلتی ہیں، لازم و ملزوم ہے. اگر آپ بچے کو تعلیم اچھی سے اچھی دلا دیں لیکن اس میں تربیت کا عنصر نہ ہو تو وہ تعلیم صرف اور صرف پیسہ کمانے کا ذریعہ ہو سکتی ہے، لیکن آپ کی جو ہے وہ زندگی گزارنے کا آپ کو مشکلات پیش آتی رہیں گی. اگر جتنے بھی آپ بالکل. تعلیم یافتہ ہوں، اگر آپ کی تربیت نہیں ہوئی تو آپ کو زندگی کے ہر موڑ پہ مشکلات ہوں گی. اور پھر جب بچے جو ہے وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ مشکلات سے بھاگتے ہیں، وہ یہ نہیں سمجھتے کہ ان مشکلات کو بیٹھ کے آپ جو ہے وہ صحیح کر سکتے ہیں، اور بیٹھ کے جو ہے آپ ٹیبل ٹاک کر کے جو ہے وہ ہر مسئلے کا حل، خدا بند تعالیٰ نے ہر بیماری دی ہے لیکن اس سے پہلے اس کا علاج جو ہے وہ موجود ہے. سبحان تو اللہ. اسی لیے ہمیں چاہیے کہ کوئی بھی اگر مسئلہ ہوتا ہے کچھ اس کو ٹیبل ٹاک کر کے، اس کو کنورسیشن کر کے جو ہے وہ حل کرنا چاہیے، نہ کہ آپ اس سے راہ فرار جو ہے وہ اختیار کریں اور پھر جو ہے مسئلہ جو ہے اور گمبھیر ہو جاتا ہے. بہت خوبصورت. اور جب ہم میں تو کہتی ہوں کہ ہم کتنے لکی ہیں خواہر کہ ہم اس زمانے میں پیدا ہوئے کہ کچھ نہ کچھ تو ایٹیکیٹس تھے اس زمانے میں. جب ہم پیدا ہوئے آج سے سبحان اللہ. 40-50 سال پہلے، ہمارے بزرگ جو تھے وہ بغیر تعلیم حاصل کیے ہوئے اتنی ہاں خوبصورت ہاں ہاں. تربیت کرتے تھے کہ جو کہ آپ دیکھیں تو جتنے علماء ہیں، بڑے بڑے علماء ہیں، ان کی والدائیں کہاں ایم اے بی اے اور بی ایس سی یا پی ایچ ڈی کی ہوئی تھی، وہ گھر کی تعلیم سے بالکل نہیں. مزین تھی، وہ آراستہ تھی گھر کی بالکل. تعلیم سے، دینی تعلیم سے. اور کتنی خوبصورت انداز میں جو ہے انہوں نے ہمارے آپ مہاراجہ کرام کے والداؤں کو دیکھ لیجئے کہ کتنے، اور ہم کتنے لکی ہیں کہ آج سے 50 سال پہلے، آج سے 60 سال پہلے کتنی اچھی مائیں تھیں اور کتنی اچھی جو ہے وہ بزرگ تھے. کیونکہ جب لڑکیاں ہوتی ہیں ان کو نانا نانی دادی
پھپھی خالہ ماں انہی کا انفلوئنس ہوتا ہے اور اسی سے اس کی تربیت ہوتی ہے، اور لڑکا جو ہوتا ہے وہ اس کا اپنے باپ کو دیکھتا ہے، چچاؤں کو دیکھتا ہے، ماموں، اور اس طرف سے اس کی تربیت ہوتی ہے۔ تو میں تو خدا کا شکر ادا کرتی ہوں لاکھ لاکھ کہ ہماری مائیں، ہماری نانیاں کتنی ماشاءاللہ ماشاءاللہ انہوں نے ہمیں جو بھی تھوڑی بہت ہمیں بہت امپروومنٹ کی ضرورت ہے، لیکن جو بھی تھوڑی بہت ہم میں آئی ہے وہ ان سے آئی ہے کہ کس طرح بڑوں سے بات کرنا ہے، کبھی بھی جو ہے وہ بڑوں کی سے بدتمیزی نہیں کرنی، بڑوں کی اگر کوئی بات بری بھی لگ جاتی ہے تو درگزر کر دینا ہے، نہیں میرا حق ہے، میں تو بات کر کے ہی دم لوں گی، ورنہ تو جو ہے وہ بڑا مسئلہ کھڑا ہو جائے گا۔ تو بڑی آپ نے اچھی بات کی ہے کہ تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت جو ہے، اور تربیت جو ہے وہ بچے کی جو ہے وہ ماشاءاللہ جو ہے وہ ماں کے پیٹ سے ہی بلکہ کنسیو کے وقت سے ہی شروع ہو جاتی ہے تربیت کہ کس طرح بے کا آپ شک کھاتے ہیں۔ اس حوالے سے کیا کہیں گی آپ؟ بالکل آپ نے بجا فرمایا، اور یہ کہ ماں کی نفسیات، اس کے ڈر، اس کے خوف، اس کی بہادری، اور اس کا یعنی نڈر ہونا، اس کے بات کرنے کا انداز، اس کا غصہ اور حسن اخلاق، یہ سب چیزیں بچے کی سنوائی کیونکہ پیٹ میں بھی ہوتی ہے اور وہ سب سن رہا ہوتا ہے، اور جناب امیر بھی فرماتے ہیں کہ بچہ اچھا یا برا ماں کے پیٹ سے ہی پیدا ہوتا ہے۔ تو بہرحال یہ سارے اثرات ہوتے ہیں، اور ہمیں یاد ہے، میں اپنا بھی شیئر کرنا چاہتی ہوں آپ کے ساتھ نیر باجی، آپ کی اجازت سے، کہ ہماری دادی، ان کو ہمارے والد نے ماشاءاللہ 7-8 بھائی اور سب کی بہت ساری اولادیں، تو ہماری دادی نے ہر بیٹی کو بچپن سے ہی مرثیہ خوانی، نوحہ خوانی اور ذاکری جو ہے اس میں مدد کی، سکھایا کہ کیسے ممبر پہ بیٹھتے ہیں، کیا پڑھتے ہیں، یعنی بچپن سے ہی ہر بچی کی ذمہ داری ہماری دادی نے لے رکھی تھی، کہ جہاں ہمارے خاندان میں ماشاءاللہ ٹوٹل میرا خیال ہے 60-70 بچیاں ہیں، تو آپ سوچئے کہ کتنی محنت کی انہوں نے، کہ اسکول سے ہمارے ہیں تو ان سب کو یہ کہ ایک ایک کر کے، وہ بہت سی ہمارے سے بڑی بھی ہیں، ہماری والدہ کی عمر کی بھی ہیں، ہماری کزنس، اور کچھ چھوٹی بھی ہیں، تو لیکن سب کے ساتھ ہر دور میں ہماری دادی نے وقت سپینڈ کیا، ان کو ہر بچی کو نوحہ خوانی، مرثیہ خوانی سکھائی، اور ان کو تقریر کرنے کا انداز سکھایا، وہ جیسی خود تھی، یعنی آپ اس پیارے طریقے سے بھی آپ انداز سے آپ بچے کی تربیت کر سکتے ہیں، اور یہ قرآن خوانی بھی ہم نے اپنی دادی سے سیکھی، ہر چیز، سب قرآن ان سے پڑھا، ہر چیز میں ان سے مدد لیتے تھے، عربی جانتی تھی، فارسی جانتی تھی، تو یعنی کتنا اچھا انداز ہو سکتا ہے کہ گھر کے بزرگ اگر اس طرح سے مدد کریں، لیکن بہت معذرت کے ساتھ نگہت باجی، کہ آج کے بچے جو ہیں وہ بزرگوں کو ایکسیپٹ نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں ہماری ایک انڈیپینڈنٹ لائف ہو اور ہمیں انٹرفیئرنس نہیں چاہیے، ہمیں کسی کا مشورہ نہیں چاہیے، چین آف کمانڈز اپنے بچوں کے لیے نہیں چاہیے، حالانکہ وہ اتنی ان کی وجہ سے جتنا گھر میں رحمت ہوتی ہے، جتنے ان کے تقدس کی وجہ سے پروردگار اس گھر میں عنایات اور جو تحفے تحائف بھیجتا رہتا ہے بزرگوں کی وجہ سے، ہماری اولادوں کو اس کا اندازہ بھی نہیں ہے کہ کیا کچھ مس کر رہے ہوتے ہیں وہ، تو یہ کہ یہ نانا نانی، دادا دادی تو بلیسنگز ہوتے ہیں، تو ان کے ساتھ جب بچہ رہے گا تو بہت کچھ اس کی تربیت میں بلکہ ہیلپ ہو جائے گی مفت میں، اتنی ماں کو تو تربیت کرنی ہی نہیں پڑے گی جو دادی کی وجہ سے اس کو بچے کو نصیب ہو رہی ہے۔ تو خدایا میں آج کی ماں سے ریکویسٹ کروں گی ہاتھ جوڑ کے، کہ اپنے بزرگوں پہ ٹرسٹ کیجئے، ان کے ساتھ رہیے، آپ آپ کو دیکھ کے آپ کی اولاد جو ہے وہ یہ سیکھے گی کہ بزرگوں کے ساتھ رہنا چاہیے، اور وہی ہمارے لیے جو دار فانی کا جو برکت کا دروازہ ہے اس میں انٹر ہونے کی ہمارے لیے وسیلہ ہے، تو یہ ہم ان کو سیکھنے کا موقع ملے گا اس طرح سے، تو یہ تربیت میں آپ پلیز اس چیز کو ضرور اہمیت دیں، کیونکہ باقی چیزیں ایک طرف، بزرگوں کا احترام سے میں سمجھتی ہوں کہ 60% جو تربیت آپ کی ہو جاتی بہت اچھا، بہت خوب، بہت شکریہ۔ اور ایک اور جو ہے وہ ٹاپک آج ہم نے جو ہے وہ عبور کر لیا، سر کر لیا، اور ہے، بہت سی ایسی الحمدللہ۔ باتیں ہیں کہ جن کو ہم نے الحمدللہ جس کو ہم نے ابھی ٹچ نہیں کیا ہے، جن پہ ہم نے ابھی اتنی جو ہے وہ کھل کے جو ہے وہ بات نہیں کی ہے، لیکن بہت ہی ڈفرنٹ اینگلز ہوتے ہیں، پہلو ہوتے ہیں، لیکن بس یہ ہے کہ عقل مندی کے ساتھ آپ کو جو ہے وہ بولنا چاہیے، عقل مندی کے ساتھ جو ہے وہ آپ کو برداشت کرنا چاہیے، اور عورت کا سب سے بڑا حسن جو ہے وہ برداشت ہے، قوت برداشت، جتنا آپ برداشت کریں گے اتنا ہی، یہ نہیں کہ آج کل ہمارے جو ینگسٹرز ہیں وہ یہ سوچتے ہیں کہ جی یہ ہمارا حق ہے کہ ہم ہر بات پہ بولیں، ہر بات پہ جو ہے نا وہ دلیل دیں ہم اپنی، لیکن یہی ہے جیسے آپ نے کہا کہ بہت سے ظاہر بات ہے کوئی ہوتے ہوں گے کہ چلو کوئی نیگیٹو پوائنٹس بھی ہیں، لیکن زیادہ تر پازیٹیو بھی پوائنٹ ہے، اگر آپ دیکھیں کہ اپنے بزرگوں کے ساتھ جو ہے وہ آپ کس طرح سے رویہ آپ کا۔ تو خانم بہت شکریہ، مولا آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے، بی بی آپ کو اپنی خاص کنیزی میں جگہ عنایت فرمائے، اور آخر میں جو ہے ہم اللہ، چاہیں گے کہ آپ اپنی خوبصورت اور بابرکت اور پیاری میٹھی آواز سے جو ہے وہ ہمارے جو ہے ناظرین ان کے لیے دعا فرما دیجیے۔ بسم اللہ۔ جی ضرور انشاءاللہ۔
ایک واقعہ ذہن میں آ رہا ہے، مختصر سا پیش کر دوں دعا کے لیے کہ جب ایک لقدق صحرا میں جناب امیر نے کسی کے سلام کا جواب دیا وعلیکم السلام کہہ کے، تو حضرت ابو ذر غفاری نے پوچھا مولا یہاں تو کوئی بھی نہیں ہے، دور دور تک صحرا ہے، یا آپ نے کس کے سلام کا جواب دیا؟ تو مولا نے ہاتھ آگے بڑھایا تو ایک پرندہ آ کے بیٹھ گیا، تو کہا کہ یہ تم اتنے لقدق صحرا میں نہ یا کھانے کو ہے نہ پانی ہے، تم کس طرح زندہ ہو؟ کہا کہ جب مجھے بھوک لگتی ہے تو میں آل محمد پہ درود پڑھتا ہوں، اور جب پیاس لگتی ہے تو میں ان کے دشمنوں پہ لعنت کرتا ہوں۔ تو اللہم یعنی صلی علی اگر زبان محمد و آل کھول محمد وعجل فرجهم۔ جی، ماشاء اللہ، یعنی اگر زبان کھولی بھی ہے تو ان کی محبت میں، سبحان اللہ، پروردگارہ پروردگارہ ہمیں سچے عاشقانے حضرت محمد و آل محمد بنا دے، الہی پروردگارہ پروردگارہ کہ ہمیں ہمارے دامن میں سوائے گناہوں کی کچھ بھی نہیں ہے، اور تجھے ان ہستیوں کا صدقہ، تجھے واسطہ جناب امیر کی تنہائیوں کا، ان کی خاموشی کا، ان پہ ہونے والے مظالم کا، پروردگارہ پروردگارہ ہمارے گناہ نے کبیرہ صغیرہ کو معاف کر دے، پالنے والے الہی ہمارے بزرگوں کو صحت کے ساتھ لمبی عمر عطا فرما، پروردگارہ الہی جن کے گزر گئے ان کی قبروں کو منور فرما، الہی جن کے گھروں میں بچے نہیں ہیں پالنے والے ان کے گھروں میں اولاد نرینہ عطا کر دے، پالنے الہی والے جس جس گھر میں جوان بچے بچیاں ان کے لیے غیب سے اچھے رشتے بھیج دے، الہی پروردگارہ پروردگارہ ہدایت ٹی وی چینل ہمارے لیے اتنے پیارے پروگرامز لے کر آتا ہے، ہماری اصلاح کے لیے کتنی اچھی محفلیں سجاتے ہیں یہاں پہ ماشاءاللہ، اور خاص دعا گو ہوں اپنی بہت ہی پیاری ہوسٹ نگہت زیدی صاحبہ کے لیے کہ جو مجھ حقیر کو موقع دیتی ہیں، لیکن یہ ماشاءاللہ سارے آئیڈیاز اور سارے یہ سوچ کے یہی لے کر آتی ہیں، انہی کی یہ سوچ ہے کہ ایسے ایسے موضوعات ہونے چاہیے تاکہ ہم معاشرے کی اصلاح کر سکیں، پروردگار ان سارے پروگرامز کو نگہت باجی آپ کے لیے توشہ آخرت بنائے، جناب سید آپ سے راضی ہوں، جناب امیر آپ کو مسکرا کے استقبال کریں، آپ کی عمر دراز ہو، آپ اپنے بچوں کی خوشیاں دیکھیں، پروردگارہ مولا امیر اور امام زمان علیہ السلام کا ظہور دیکھنا نصیب فرما، اور ہم سب کو ان کے ناصرین میں شمار فرما، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ بہت شکریہ۔ بہت شکریہ مولا آپ کو سلامت رکھیں، اور ناظرین امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ہماری گفتگو جو ہے وہ پسند آئی ہوگی، اور ضرور آپ جو ہے اس پہ عمل کرنے کی کوشش کریں گے۔ ہر انسان جو ہے وہ سیکھتا ہے، ہر دور میں سیکھتا ہے، ہر لمحے سیکھتا ہے، ہر قدم پہ سیکھتا ہے، اور اپنے آپ کو جو ہے وہ امپروو کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنے کردار پہ کو دیکھیں اور اس کا محاسبہ کریں، اور اس کو اپنے کردار سازی کریں، اور امام زمانہ ہماری مدد فرمائیں گے انشاءاللہ۔ اور اسی پروگرام کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مولا آپ لوگوں کو سلامت رکھے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔